बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे, बिजली फराहम करने वाली कंपनीज ने आवाम की जेबों पर करोड़ों रुपए का डाका डाल दिया। हुकूमत और रेगुलेटर्स खामोश तमाशाई बने हुए हैं। नेपरा कवानीन की खिलाफ वर्जी का नया स्कैंडल सामने आ गया। जियो न्यूज़ की तहकीकात के मुताबिक 8 माह के दौरान मुल्तान, सखर, कराची, लाहौर, हैदराबाद, गुजरावाला, फैसलाबाद और इस्लामाबाद के लाखों सार्फिन को बिजली के बिल तयशुदा 31 रोज की बजाय 37 रोज तक की बुनियाद पर भेजे गए। सबसे ज्यादा 37 रोज के बिल मुल्तान की पावर कंपनी मैप्को ने भेजे। 31 रोज में 300 यूनिट का बिल 3200 रुपए बनता है। सिर्फ एक रोज के इजाफे से 600 रुपए का इजाफा हो जाता है, क्योंकि बिल ज्यादा रेट वाले स्लैब के लिहाज से बनेगा। नेपरा ने ओवर बिलिंग से मुतालिक जियो न्यूज पर नशर होने वाली खबर का नोटिस ले लिया है। नेपरा ने सार्फिन से ओवर बिलिंग की शिकायत तलब कर ली हैं। नेपरा का कहना है कि सार्फिन शिकायत दर्ज कराएं ताकि मामले का नोटिस लिया जा सके। सार्फिन शिकायत दर्ज कराएं ताकि तहकीकात करके इंसाफ किया जा सके। आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं, वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर इलेक्शन कमीशन के एतराज़ात यकतरफा करार दे दिए। वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी की टेक्निकल टीम ने पहली मरतबा इलेक्शन कमीशन को EVM पर ब्रीफिंग दी है और इलेक्शन कमीशन के तहफ़्फ़ुज़ात पर जवाबात दिए हैं। सेनेट की पार्लिमानी कमेटी में इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ था कि EVM के जरिए आइन के मुताबिक आज़ादाना, शफ़ाफ और काबिल एतमाद इंतख़ाबात नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल से पहले तफसीली रिसर्च करने का फैसला किया है। ज़राए का कहना है कि मौजूदा शक्ल में EVM को 2023 के इलेक्शन के लिए काबिल इस्तेमाल करार नहीं दिया जा सकता। इस बारे में बात करते हैं प्रोग्राम कैपिटल टॉक के मेज़बान मुनीब फारूक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मुनीब साहब, कहिएगा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मुतालिक इलेक्शन कमीशन के ज़राए से आपकी क्या बातचीत हुई है? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन का जो मौक़िफ़ है, जो हमारी ज़राए से बात हुई कि जो स्टांस उनका या जो उन्होंने मौक़िफ़ बयान किया है सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी के सामने, वो उनका मौक़िफ़ है या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो एक कंसिडर्ड पोजीशन है वो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम के हवाले से। इसका ताल्लुक इस बात से नहीं है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने मशीन बनाई है या अगर उन्होंने पहली दफ़ा आके कोई इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग दी है इस हवाले से उनकी टेक्निकल कमेटी ने। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो तहफ़्फ़ुज़ात उन्होंने पेन डाउन करके रिकॉर्ड के ऊपर वो ले आए हैं कि पार्लियामान के सामने ये मौजूद हों, सेनेट बॉडी के सामने ये मामलात मौजूद हों। क्योंकि इलेक्शन कमीशन के ज़राए का ये कहना है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का जो मौक़िफ़ था उसे नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी के अंदर भी नहीं सुना गया और उसे कंसिडर नहीं किया गया, तो रिकॉर्ड पे लाने के लिए इलेक्शन कमीशन ने ये तमाम बातें सेनेट की कमेटी के सामने रख दी हैं। दूसरी बात ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव वो रिसर्च भी कर रहे हैं और ये एक अंडरगोइंग प्रोसेस है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने की अब पोजीशन यही है कि कम से कम 2023 के इलेक्शन में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को इस तरह से इस्तेमाल नहीं किया जा सकता जब तक कि इस हवाले से पायलट प्रोजेक्ट्स ना हों, और वो किसी भी सूरत में मुमकिन नहीं है इलेक्शन कमीशन के लिए कि वो 2023 तक ऑन वन स्केल और पूरे पाकिस्तान के अंदर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को इस्तेमाल करें। लिहाजा इसके पायलट प्रोजेक्ट्स हों, इसके बारे में सोचा समझा जाए, रिसर्च की जाए। और जो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की एक मशीन है जो कि उन्होंने बनाई है, वो मशीन तो अभी कहीं फिगर आउट नहीं करती, और अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर कंसेंसस हो भी जाता है तो ये मशीन उन तमाम मशीनों में से एक मशीन होगी जिसको बिड में रखा जाएगा। कंपेटिटर्स और आएंगे, ज़ाहिरी बात है, उस हवाले से एक पूरा प्रोसेस है। क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसके हवाले से अगर उसे करंट फॉर्म के अंदर देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन के ये समझता है कि ना सिर्फ टेक्निकली इसके अंदर बहुत से मामलात हैं, स्टाफ की ट्रेनिंग के बहुत से मामलात हैं, बल्कि जो इंटरनेशनल रिसर्च है वो तो ये भी कहती है कि अगर एग्जिस्टिंग स्टाफ को आप ये मशीन ऑपरेट करने के लिए दे देंगे इस तरह की मशीन्स, तो एक बहुत बड़ा डिजास्टर हो सकता है। इसी तरह से इंटरनेट वोटिंग के हवाले से भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनकी एक पोजीशन है कि जब तक उसके ऊपर भी बड़ा केयरफुली इस मामले को नया सोचा समझा जाए तो इस हवाले से आगे नहीं बढ़ा जा सकता। लेकिन EVM के हवाले से, उसके इस्तेमाल के हवाले से और इलेक्शन 2023 के हवाले से ये पोजीशन फाइनल है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कि EVMs को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता 2023 के जनरल इलेक्शंस में। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मुनीब फारूक साहब, आपके वक्त के लिए। विफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी शिबली फराज इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
کوئی 37 نکات کے اپنے گزارشات کہہ لیں، سجیشنز کہہ لیں، آبزرویشنز کہہ لیں، وہ انہوں نے جمع کرائی ہیں۔ اب اگر آپ ان 37 پوائنٹس کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں سے 27 ایسے نکات ہیں جو کہ جس کا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے یا ٹیکنالوجی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ ان کی یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی کیپیسٹی کے بارے میں ہے کہ آیا وہ یہ کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ جو پوائنٹس دیے گئے ہیں 27 وہ انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو کیپیسٹی ہے اس وقت اس کی بارے میں جو ہیں تحفظات ہیں وہ دیے ہیں۔ باقی جو 10 پوائنٹس ہیں وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے ان کا تعلق ہے، اور وہ جو 10 پوائنٹس ہیں جس کا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے تعلق ہے وہ مشین جو کہ موسٹ نے بنائی ہے، منسٹری آف سائنس ٹیکنالوجی نے، اس میں سارے وہ ایڈریس ہوتے ہیں، ایک بھی ایسا نہیں ہے جو کہ ایڈریس نہ ہوتا ہو۔ تو بنیادی طور پہ رہ جاتے ہیں یہ 27 پوائنٹ جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دیکھنا ہے کہ وہ اس سے کس طرح نبرد آزما ہو سکتا ہے۔ وہ ہمارا کام نہیں ہے، ہمارے حکومت کا کام ہے قانون سازی کرنا۔ ٹیکنیکل کمیٹی کی تشکیل دی، کیونکہ دیکھیں مشین کے 2 حصے ہیں، ایک تو وہ ہے جو کہ اس کا صارف یعنی کہ جو استعمال کرے گا اس کے لیے ہے جو کہ انتہائی آسان ہے، اور دوسرا جو ٹیکنیکل ایسپیکٹ ہے اس کے لیے ٹیکنیکل کمیٹی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بنائی، اور اس کمیٹی کا پہلا اجلاس وہ آج ہوا۔ آج یہ بنی تھی جولائی کے اینڈ میں بنی تھی، لیکن الیکشن کمیشن کو ہم نے آج پہلا اس کی ٹیکنیکل کمیٹی جو الیکشن کمیشن نے بنائی تھی اس کا آج اجلاس ہوا، جس میں کہ ہماری طرف سے جو ٹیکنیکل ٹیم تھی وہ گئی اور ہر اس پہلو پہ بات کی جو کہ ٹیکنیکلی جو انہوں نے رپورٹس مانگی تھیں وہ زیادہ تر دے دیں۔ کچھ رپورٹس ان کو ہم اگلی دفعہ دیں گے، جو کہ اجلاس ہو رہا ہے، میٹنگ ہو رہی ہے 15 سپٹمبر کو، یعنی کہ کچھ دنوں بعد۔ لیکن اس میں یہ ہو نہیں سکتا کہ نتیجہ پہلے آ جائے اور امتحان بعد میں ہو، کہ جو انہوں نے کل الیکشن کمیشن اسٹینڈنگ کمیٹی کو جو اپنی گزارشات دی ہیں اس کا اس سے تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ اس مشین کو تو ٹیکنیکلی آج پہلی دفعہ پرکھا جا رہا ہے۔ تو اگین آئی ریپیٹ کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ پہلے نتائج آ جائیں اور پھر اس کے بعد امتحان ہو۔ تو اس لیے میں یہ چیز بڑی کلیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایک تنازع کھڑا کیا گیا ہے جو کہ تنازع ہے نہیں، اس میں جو بھی وجوہات ہیں میں کسی کی اس پہ نہیں کرتا، اور جو رپورٹ بھی بنائی گئی ہے وہ یہ ڈاکیومنٹ ہے جو کہ ہم نے بھی دیکھا ہے کہ جو الیکشن کمیشن نے دی ہے وہ دنیا میں جتنے بھی مسائل ہیں یہ بالکل ایسی ہے جیسے کہ مجھے کوئی کہے کہ اپنی زندگی کے صرف تلخ تجربات آپ مجھے بتا دیں اور میں صرف ان کو تلخ تجربات اپنی زندگی کے لکھ کے دوں، تو جو پڑھے گا وہ کہے گا تو اس سے تو خودکشی بہتر ہے۔ زندگی کی مثبت پہلو بھی ہیں، اس پہ بات نہیں ہوئی، جو کہ جس رپورٹ سے وہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے، اس میں مثبت چیزیں بھی بتائی گئی ہیں۔ تو مقصد یہ ہے کہ یہ حکومت مکمل طور پہ پرعزم ہے کہ انشاءاللہ ہم قانون سازی بھی کریں گے۔ ہم 2023 کے الیکشن بعد میں وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی شبیب فراز پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ طاقتور لوگوں نے زمین پر قبضے کر کے کروڑوں روپے بنائے، لینڈ ریکارڈ کمپیوٹرائز نہ کرنے سے طاقتور لوگوں کو فائدہ ہوتا رہا۔ لینڈ ریکارڈ ڈیجیٹلائز ہونے سے شفافیت آئے گی، زمینوں پر قبضے کا خاتمہ ہوگا، آئندہ 6 ماہ میں اسلام آباد، لاہور اور کراچی کی ڈیجیٹلائز میپنگ ہو جائے گی۔ یہاں پاکستان میں جو سب سے بڑے اس وقت
قبضہ گروپ بنے ہوئے ہیں، طاقتور لوگ جنہوں نے اتنا پیسہ بنا لیا زمینوں پہ قبضے کر کے، وہ یہ نہیں چاہتے کہ اس طرح کی ایکسرسائز ہو۔ آن لائن پہ آپ لوگ دیکھ سکیں گے کہ اچھا جی بتائیں اسلام آباد میں پلاٹس ہیں تو ہم آن لائن میں دیکھ لیں گے یہ پلاٹ ہے، پتہ چل جائے گا کہ اس کی ملکیت کون ہے، کس کے پاس ہے۔ اور اسلام آباد، لاہور اور کراچی، یہ 3 بڑے شہر، ان کی جو ساری کیڈسٹرل میپنگ جو ڈیجیٹائز ہو چکے گی وہ انشاءاللہ نومبر میں ہو جائے گی۔ بہت بڑا ایک ایشو ہے انشاءاللہ یہ ٹرانسپیرنسی کا اور ملکیت کا، اور لوگوں کے مسئلے وہ بھی حل ہو جائیں گے انشاءاللہ اگلے 6-7 مہینے میں۔ وہ اگلا فیز یہ ہے کہ گھر بیٹھے بیٹھے آن لائن ٹرانسفر کروا سکیں گے۔ مریم نواز نے ایون فیلڈ کیس کے پس پردہ حقائق سامنے لانے کا دعویٰ کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر گفتگو میں کہا کہ کیس کے پیچھے کون تھا، کیا کرنا چاہتا تھا، وہ سارا کچا چٹھا کھولیں گی۔ یہ بھی کہا کہ وکلاء درخواست تیار کر رہے ہیں، کیس کی میرٹس پر بحث سے پہلے ان ایشوز کو طے کرنا ہوگا، ورنہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے۔